बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम स्टार्ट करेंगे खालिद बिन वलीद की दास्तान की 19वीं किस्त। तो जिन दोस्तों ने पिछली किस्तें नहीं देखी वो पिछली किस्तें लाजमी देखें ताकि अगली तमाम किस्तों को समझने के लिए उनको आसानी हो जाए। तो दोस्तों, कहानी स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो स्टार्ट करते हैं आज की 19वीं किस्त। खालिद को यकीन था कि वो 300 सवारों से 1400 मुसलमानों को घोड़ों तले रौंद डालेगा। इसे अपनी जंगी फहम व फरासत पर इस कदर भरोसा था कि इसने तीर अंदाज दस्ते को अपने साथ लाने की ज़रूरत ही नहीं समझी थी। हालांकि पहाड़ी इलाके में तीर अंदाज़ों को बुलंदियों पर बिठा दिया जाता तो वो नीचे गुजरते हुए मुसलमानों को चुन चुन कर मारते। आगे जाकर खालिद ने दस्ते को ज़रा सी देर के लिए रोका तो एक बार फिर इसने अपने सवारों के जज्बे को भड़काया। इसे इन सवारों की शुजाअत पर पूरा एतमाद था। मुसलमान अभी दूर थे। खालिद ने शित्तर बानों के बहरूप में अपने 3-4 आदमी आगे भेज दिए थे जो मुसलमानों की रफ्तार की और दीगर कवायफ की इत्तलाएं दे रहे थे। वो बारी बारी पीछे आते और बताते थे कि मुसलमान कराह गमीम से कितनी दूर रह गए हैं। खालिद इन इत्तलाओं के मुताबिक अपने दस्ते की रफ्तार बढ़ाता जा रहा था। मुसलमान रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में मामूली रफ्तार से इस फंदे की तरफ चले आ रहे थे जो इनके लिए खालिद कराइल गमीम में बिछाने जा रहा था। खालिद इस इत्तला को नहीं समझ सका था कि मुसलमान अपने साथ बहुत से दुम्बे और बकरे ला रहे हैं। इसे इस सवाल का जवाब नहीं मिल रहा था कि वो मक्का पर हमला करने आ रहे हैं तो दुम्बे और बकरे क्यों साथ ला रहे हैं। इन्हें डर होगा कि मुहासरा तवील पड़ गया तो खुराक कम हो जाएगी। खालिद के एक साथी ने ख्याल जाहिर किया इस सूरत में वो इन जानवरों का गोश्त खाएंगे। इसके सिवा इन जानवरों का और क्या इस्तेमाल हो सकता है। बेचारों को मालूम ही नहीं कि वो मक्का तक पहुंच ही नहीं सकेंगे। खालिद ने कहा, इनके दुम्बे और बकरे हम खाएंगे। मुसलमान अभी कराल गमीम से 15 मील दूर उस्फान के मकाम पर थे कि खालिद इस सिलसिला कौम में दाखिल हो गया। इसने अपने दस्ते को पहाड़ियों के दामन में एक दूसरे से दूर रुकने को कहा और ख़ुद घात की मौजूद जगह देखने के लिए आगे चला गया। वो दर्रे तक गया। यही रास्ता था जहाँ से काफ़िले और दस्ते गुजरा करते थे। वो यहाँ से पहले भी गुजरा था लेकिन इसने इस दर्रे को इस निगाह से कभी नहीं देखा था जिस निगाह से आज देख रहा था। इसने इस दर्रे को दाएं बाएं वाली बुलंदियों पर जाकर देखा, नीचे आया, चट्टानों के पीछे गया और घोड़ों को छुपाने की ऐसी जगहों को देखा जहां से वो इशारा मिलते ही फ़ौरन निकल आए और मुसलमानों पर बेखबरी में टूट पड़े। वो मार्च 628 ईस्वी के आखिरी दिन थे। मौसम अभी सर्द था मगर खालिद का और इसके घोड़े का पसीना बह रहा था। इसने घात का इलाका मुंतखब कर लिया और अपने दस्ते को कई हिस्सों में तकसीम करके घोड़ों को दर्रे के इलाके में छुपा दिया। अब इसने अपने इन आदमियों को जो मुसलमानों की पेशकदमी की इत्तलाएं लाते थे अपने पास रोक लिया क्योंकि ख़दशा था कि मुसलमान इनकी असलियत मालूम कर लेंगे। मुसलमान करीब आ गए थे। रात को इन्होंने पड़ाव किया था। अगली सुबह जब नमाज फ़जर के बाद मुसलमान कूच की तैयारी कर रहे थे, एक आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। तुम्हारी हालत बता रही है कि तुम दौड़ते हुए आए हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, और तुम कोई अच्छी खबर भी नहीं लाए। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मदीना के इस मुसलमान ने कहा, खबर अच्छी नहीं और इतनी बुरी भी नहीं। मक्के वालों की नीयत ठीक नहीं। मैं कल से कराह गमीम की पहाड़ियों में घूम फिर रहा हूँ। खुदा की कसम मुझे वो नहीं देख सके जिन्हें मैं देख आया हूँ। मैंने इनकी तमाम नकल व हरकत देखी है। कौन हैं वो? अहले कुरैश के सवार और कौन हो सकता है? इसने जवाब दिया, वो सब घोड़सवार हैं और दर्रे के इर्द गिर्द की चट्टानों में छुप गए हैं। तादाद 300 और 400 के दरमियान है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस जासूस ने कहा, मैंने अगर सही पहचाना है तो वो खालिद बिन वलीद है जिसकी भाग दौड़ को मैं सारा दिन छुप छुप के देखता रहा हूँ। मैं इतनी करीब चला गया था कि वो मुझे देखते तो कत्ल कर देते। खालिद ने अपने सवारों को दर्रे के इर्द गिर्द फैलाकर छुपा दिया है। क्या ये गलत होगा कि वो घात में बैठ गए हैं? मक्का वालों को हमारे आने की इत्तला मिली तो वो समझे होंगे कि हम मक्के का मुहासरा करने आए हैं। साहबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम में से किसी ने कहा, खुदा की कसम जिसके हाथ में हम सब की जान है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहले कुरैश मुझे लड़ाई के लिए ललकारेंगे तो भी मैं नहीं लड़ूंगा।
ہم جس ارادے سے آئے ہیں اس ارادے کو نہیں بدلیں گے۔ ہماری نیت مکہ میں جا کر عمرہ کرنے کی ہے اور ہم یہ دمبے اور بکرے قربانی کرنے کے لیے ساتھ لائے ہیں۔ میں اپنی نیت میں تبدیلی کر کے خدا ذوالجلال کو ناراض نہیں کروں گا۔ ہم خون خرابہ کرنے نہیں عمرہ کرنے آئے ہیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، وہ درے میں ہمیں روکیں گے تو کیا ہم پر اپنے دشمن کا خون خرابہ جائز نہیں ہوگا؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد اکٹھے ہو گئے۔ اس صورتحال سے بچ کر نکلنے کے طریقوں پر اور راستوں پر بحث و مباحثہ ہوا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اچھے مشورے کو دھیان سے سنتے اور اس کے مطابق حکم صادر فرماتے تھے۔ آخر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم صادر فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 گھوڑ سوار منتخب کیے اور انہیں ان ہدایت کے ساتھ آگے بھیج دیا کہ وہ کرہ الگمیم تک چلے جائیں لیکن درے میں داخل نہ ہوں۔ وہ خالد کے دستے کا جائزہ لیتے رہیں اور یہ دستہ ان پر حملہ کرے تو یوں لڑیں کہ پیچھے کو ہٹتے آئیں اور بکھر کر رہیں۔ تاثر یہ دیں کہ یہ مدینے والوں کا ہر اول سپاہی ہے۔ ان 20 سواروں کو دعاؤں کے ساتھ روانہ کر کے باقی اہل مدینے کا راستہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدل دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو راستہ اختیار کیا وہ بہت ہی دشوار گزار تھا اور لمبا بھی تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم لڑائی سے بچنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ایک مشکل یہ بھی تھی کہ اہل مدینہ میں کوئی ایک آدمی بھی نہ تھا جو اس راستے سے واقف ہوتا۔ یہ ایک اور درہ تھا جو مشنی المرار کہلاتا تھا، اسے ذات الخزل بھی کہتے تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس درے میں داخل ہو گئے اور سلسلہ کوہ کے ایسے راستے سے گزرے جہاں سے کوئی نہیں گزرا کرتا تھا۔ وہ راستہ کسی کے گزرنے کے قابل تھا ہی نہیں۔ خالد کی نظریں مسلمانوں کے ہر اول دستے پر لگی ہوئی تھیں، لیکن ہر اول کے یہ 20 سوار رک گئے تھے۔ کبھی ان کے 2-3 سوار درے تک آتے اور ادھر ادھر دیکھ کر واپس چلے جاتے۔ اگر وہ 20 کے 20 سوار درے میں آ بھی جاتے تو خالد انہیں گزر جانے دیتا، کیونکہ اس کا اصل شکار تو پیچھے آ رہا تھا۔ 20 سواروں پر حملہ کر کے وہ اپنی گھات کو بے نقاب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ یہ کوئی پرانا واقعہ نہیں تھا، چند دن پہلے کی بات تھی۔ خالد پریشان ہو رہا تھا کہ مسلمانوں کا لشکر ابھی تک نظر نہیں آیا۔ کیا اس نے کوچ ملتوی کر دیا ہے یا اسے گھات کی خبر ہو گئی ہے؟ اس نے اپنے ایک شتر سوار سے کہا کہ وہ اپنے بحروپ میں جائے اور دیکھے کہ مسلمان کہاں ہیں اور کیا کر رہے ہیں۔ اس دوران 20 مسلمان سواروں نے اپنی نقل و حرکت جاری رکھی۔ 1-2 مرتبہ وہ درے تک آئے اور ذرا رک کر واپس چلے گئے۔ ایک مرتبہ وہ پہاڑیوں میں کسی اور طرف سے داخل ہوئے۔ خالد چھپ چھپ کر ادھر آ گیا۔ وہ سوار وہاں سے بھی واپس چلے گئے۔ اس طرح انہوں نے خالد کی توجہ اپنے اوپر لگائی رکھی۔ خالد کے سوار اشارے کے انتظار میں گھات میں چھپے رہے۔ سورج غروب ہو چکا تھا جب خالد کا شتر سوار جاسوس واپس آیا۔ وہ وہاں نہیں ہیں۔ جاسوس نے خالد کو بتایا، کیا تمہاری آنکھیں اب انسانوں کو نہیں دیکھ سکتی؟ خالد نے طنزیہ لہجے میں پوچھا۔ صرف ان انسانوں کو دیکھ سکتی ہیں جو موجود ہیں، شتر سوار نے کہا۔ جو نہیں ہیں وہ نہیں ہیں، وہ کوچ کر گئے ہیں۔ کدھر گئے ہیں میں نہیں بتا سکتا۔ خالد اور زیادہ پریشان ہو گیا۔ صحرا کی شام گہری ہو گئی تو اس نے محسوس کیا کہ مسلمانوں کے ہر اول کے سوار بھی وہاں نہیں ہیں۔ اسے ان کے کسی گھوڑے کے ہنونانے کی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ صبح طلوع ہوئی تو خالد نے اسی درے سے نکل کے دیکھا 20 سوار غائب تھے۔ اسے اپنی ناکامی کا احساس ہونے لگا۔ اس کے ارادے اور اس کے جنگی منصوبے خاک میں ملتے نظر آئے۔ اس نے سوچا کہ وہ خود عثفان تک چلا جائے، لیکن پہچانے جانے کے ڈر سے رکا رہا۔ اس نے 2-3 آدمی اونچی پہاڑیوں پر بھیج دیے کہ وہ ہر طرف نظر رکھیں۔ دن آدھا گزر گیا تھا، اسے کوئی اطلاع نہ ملی۔ مسلمانوں کے ہر اول کے 20 سوار بھی نظر نہ آئے۔ اسے توقع تھی کہ وہ آئیں گے۔ دوپہر کے لگ بھگ اس کا ایک سوار گھوڑا سر پر دوڑاتا اس کے پاس آ کر رکا۔ میرے ساتھ چلو، سوار نے تیز بولتے ہوئے کہا۔ جو میں نے دیکھا ہے وہ تم بھی دیکھو۔ کیا دیکھا ہے تم نے؟ گرد، سوار نے کہا۔ خدا کی قسم وہ گرد کسی قافلے کی نہیں ہو سکتی۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ مسلمانوں کا لشکر ہو؟ خالد نے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور مکہ کی سمت پہاڑی علاقے سے نکل گیا۔ اسے زمین سے گرد کے بادل اٹھتے دکھائی دیے۔ خدا کی قسم، خالد نے کہا، قبیلے قریش میں کوئی ایسا نہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسا دانشمند ہو۔ وہ میری گھات سے نکل گیا ہے۔ مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں کرہ الگمیم کی دوسری طرف سے مکہ کی طرف نکل گئے تھے۔
रात को इनके 20 सवार भी दूर के रास्ते से इनके पीछे गए और इनसे जा मिले थे। खालिद ने घोड़ा मोड़ा और ईड़ लगाई। वो कराहल गमीम के अंदर चिल्लाता और घोड़े को सर पर दौड़ाता फिर रहा था, बाहर आ जाओ, मदीने वाले मक्का को चले गए हैं, तमाम सवार सामने आओ। थोड़ी सी देर में इसके 300 घोड़सवार इसके पास आ गए। वो हमें धोखा दे गए हैं। खालिद ने अपने सवारों से कहा, तुम नहीं मानोगे, वो गुज़र गए हैं। गुज़रने का कोई दूसरा रास्ता नहीं है। हमें अब ज़िंदगी और मौत की दौड़ लगानी पड़ेगी। सुस्त हो जाओगे तो वो मक्का का मुहासरा कर लेंगे, वो बाजी जीत जाएंगे। आज मदीना के रास्ते पर जब मदीना करीब रह गया था, खालिद को याद आ रहा था कि इसे मक्का पर मुसलमानों के कब्ज़े का डर तो था, लेकिन वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस चाल पर इश्क कर उठा था। वो ख़ुद फ़न हर्ब व ज़र्ब और अस्करी चालों का माहिर और दिलदादा था। समझ गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हर अव्वल के 20 सवार धोखा देने के लिए भेजे थे। सवारों ने इसे कामयाबी से धोखा दिया, इसकी तवज्जो को गिरफ़्तार किए रखा और मुसलमान दूसरी तरफ से निकल गए। ये जादू नहीं, खालिद ने अपने आप से कहा। अगर अपने कबीले की सरदारी मुझे मिल जाए तो जादू के ये करतब मैं भी दिखा सकता हूँ। ये सही था कि इसके बाप ने इसे ऐसी अस्करी तालीम व तरबियत दी थी कि वो मैदान जंग का जादूगर कहला सकता था। मगर इसके ऊपर एक सरदार था, अबू सुफियान। वो कबीले का सालारे आला भी था। इसके मातहत खालिद अपनी कोई चाल नहीं चल सकता था। अपनी इस मजबूरी ने इसके दिल में अबू सुफियान की नफ़रत पैदा कर दी थी। इसे चंद दिन पहले का ये वाक़या याद आ रहा था। 1400 मुसलमान इसकी घात को धोखा देकर मक्का की तरफ निकल गए थे। इसने ये सोचा ही नहीं कि 300 सवारों से मुसलमानों पर अकब से हमला कर दे। इसे एहसास था कि जो मुसलमान कलील तादाद में कसीर तादाद के दुश्मन को शिकस्त दे सकते हैं, इन्हें 300 सवारों से शिकस्त नहीं दी जा सकती, क्योंकि वो कसीर तादाद में हैं। इसे मक्का हाथ से जाता नज़र आने लगा था और इसे ये खफ़त भी महसूस होने लगी थी कि इसकी घात की नाकामी पर अबू सुफियान इसे ताना देगा और हंसी उड़ाएगा। फिर इसे कुरैश की शिकस्त और मक्का के सकूत का मुजरिम कहा जाएगा। इसने अपने सवारों को एक रास्ता समझा कर कहा कि मुसलमानों से पहले मक्का पहुंचना है। ये दूर का रास्ता था, लेकिन वो मुसलमानों की नज़रों से बचने की कोशिश कर रहा था। इसके 300 सवारों ने घोड़ों को ईड़ें लगा दी। रास्ता लंबा होने की वजह से 3 मील का फासला 1.5 गुना हो गया था, जिसे खालिद रफ्तार से कम करने के जतन कर रहा था। अरबी नस्ल के आला घोड़े शाम से बहुत पहले मक्का पहुंच गए। वहां मुसलमानों की अभी हवा भी नहीं पहुंची थी। मक्का के लोग घोड़ों के शोर व गुल पर घरों से निकल आए। अबू सुफियान भी बाहर आ गया। क्या तुम्हारी घात कामयाब रही? अबू सुफियान ने पूछा। वो घात में आए ही नहीं, खालिद ने घोड़े से कूदकर उतरते हुए कहा। क्या तुम मक्का के इर्द गिर्द ऐसी खंदक खुदवा सकते हो जैसी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के इर्द गिर्द खुदवाई थी? वो कहाँ हैं? अबू सुफियान ने घबराई हुई आवाज़ में पूछा। क्या ये बेहतर नहीं होगा कि मुझे इनकी कुछ खबर दो? जितनी देर में तुम खबर सुनते और सोचते हो, इतनी देर में वो मक्का को मुहासरे में ले लेंगे, खालिद ने कहा। हेबल और अज़ा की अजमत की कसम, वो पहाड़ों और चट्टानों को रोनते आ रहे हैं। अगर वो करहल गमीम में से किसी और रास्ते से गुजरे हैं तो वो इंसान नहीं। कोई प्यादा वहाँ से इतनी तेज़ी से नहीं गुजर सकता जितनी तेज़ी से वो गुजर आए हैं। खालिद, अबू सुफियान ने कहा, ज़रा ठंडे होकर सोचो। खुदा की कसम, घबराहट से तुम्हारी आवाज़ कांप रही है। अबू सुफियान, खालिद ने जल कर कहा, तुम में सिर्फ ये खूबी है कि तुम मेरे कबीले के सरदार हो। मैं तुम्हें ये बता रहा हूँ कि इनके लिए मक्का की ईंट से ईंट बजा देना कोई मुश्किल नहीं। खालिद ने देखा कि इसके 2 साथी सलार, अकरमा और सुफवान करीब ही खड़े थे। खालिद ने इनसे कहा, आज भूल जाओ कि तुम्हारा सरदार कौन है। सिर्फ ये याद रखो कि मक्का पर तूफ़ान आ रहा है। अपनी आन को बचाओ। यहाँ खड़े एक दूसरे का मुंह ना देखो। अपने शहर को बचाओ, अपने देवताओं को बचाओ। सारे शहर में भगदड़ पैदा हो गई थी। लड़ने वाले लोग बर्छियाँ, तलवारें और तीर कमान उठाए मक्का के दिफा को निकल आए। औरतों और बच्चों को ऐसे बड़े मकानों में मुंतकिल किया जाने लगा जो किलों जैसे थे। जवान औरतें भी लड़ने के लिए तैयार हो गईं। ये इनके शहर और जान व माल का ही नहीं, इनके मज़हब का भी मसला था। ये 2 नज़रियों की टक्कर थी, लेकिन खालिद इसे अपने ज़ाती वक़ार का और अपने ख़ानदानी वक़ार का भी मसला समझता था। इसका ख़ानदान जंग व जदल के लिए मशहूर था।
اس کے باپ کو لوگ عسکری قائد کہا کرتے تھے۔ خالد اپنے خاندان کے نام اور خاندانی روایت کو زندہ رکھنے کی سر توڑ کوشش کر رہا تھا۔ اس نے ابو سفیان کو نظر انداز کر دیا، اکرمہ اور صفوان کو ساتھ لیا اور ایسی چالیں سوچ لیں جن سے وہ مسلمانوں کو شہر سے دور رکھ سکتا تھا۔ اس نے سواروں کی کچھ تعداد اس کام کے لیے منتخب کر لی کہ یہ سوار شہر سے دور چلے جائیں اور مسلمان اگر محاصرہ کر لیں تو یہ گھوڑا سوار عقب سے محاصرہ پر حملہ کر دیں، مگر وہاں جم کر لڑیں نہیں بلکہ محاصرے میں کہیں شگاف ڈال کر بھاگ جائیں۔ شہر میں افراتفری اور لڑنے والوں کی بھاگ دوڑ اور للکار میں چند ایک عورتوں کی مترنم آوازیں سنائی دینے لگی۔ ان کی آوازیں ایک آواز بن گئی تھی۔ وہ رزمیہ گیت گا رہی تھیں جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا ذکر تھا۔ بڑا جوشیلا اور بھڑکا دینے والا گیت تھا۔ یہ عورتیں گلیوں میں یہ گیت گاتی پھر رہی تھیں۔ چند ایک مسلح شتر سواروں کی مدینہ کی طرف سے آنے والے رستے پر اور 2-3 اور سمتوں کو دوڑا دیا گیا۔ وہ مسلمانوں کی پیش قدمی کی خبریں پیچھے پہنچاتے رہیں۔ عورتیں اونچے مکانوں کی چھتوں پر چڑھ کر مدینہ کی طرف دیکھ رہی تھیں۔ سورج افق میں اترتا جا رہا تھا، مگر اس شام مکے والوں کو لہو کے رنگ دکھائی دے رہے تھے۔ کہیں سے کسی بھی طرف سے گرد اٹھتی نظر نہیں آ رہی تھی۔ انہیں اب تک آ جانا چاہیے تھا۔ خالد نے اکرمہ اور صفوان سے کہا، ہم اتنی جلدی خندق نہیں کھود سکتے، ہم خندق کا سہارا لے کر نہیں لڑیں گے۔ اکرمہ نے کہا، ہم ان کے محاصرے پر حملہ کریں گے۔ صفوان نے کہا، ان کے پاؤں جمنے نہیں دیں گے۔ سورج غروب ہو گیا، رات گہری ہونے لگی، کچھ بھی نہ ہوا۔ مکہ میں زندگی بیدار اور سرگرم رہی، جیسے وہاں رات آئی ہی نہ ہو۔ عورتوں، بچوں اور بوڑھوں کو قلعوں جیسے مکانوں میں منتقل کر دیا گیا تھا۔ جو لڑنے کے قابل تھے وہ اپنے سالاروں کی ہدایت پر شہر کے ارد گرد اپنے مورچے مضبوط کر رہے تھے۔ رات آدھی گزر گئی، مدینے والوں کی آمد کے کوئی آثار نہ آئے۔ پھر رات گزر گئی۔ خالد ابو سفیان نے پوچھا، کہاں ہیں وہ؟ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ وہ نہیں آئیں گے تو یہ بہت خطرناک فریب ہے جو تم اپنے آپ کو دے رہے ہو۔ خالد نے کہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عقل تک تم نہیں پہنچ سکتے۔ جو وہ سوچ سکتا ہے وہ تم نہیں سوچ سکتے۔ وہ آئیں گے۔ اس وقت تک مسلمان چند ایک معرکے دوسرے قبیلوں کے خلاف لڑ کر اپنی دھاک بٹھا رہے تھے۔ ان میں غزوہ خیبر ایک بڑا معرکہ تھا۔ انہیں جنگ کا تجربہ ہو چکا تھا۔ ابو سفیان، خالد نے کہا، میں تمہیں خبردار کرتا ہوں کہ مسلمان اب وہ نہیں رہے جو تم نے احد میں دیکھے تھے۔ اب وہ لڑنے کے ماہر بن چکے ہیں۔ ان کا ابھی تک سامنے نہ آنا یہ بھی ایک چال ہے۔ ابو سفیان کچھ کہنے ہی لگا تھا کہ ایک شتر سوار نظر آیا جس کا اونٹ بہت تیز رفتار سے دوڑتا آیا تھا۔ ابو سفیان اور خالد کے قریب آ کر اس نے اونٹ روکا اور کود کر نیچے آیا۔ میری آنکھوں نے جو دیکھا ہے وہ تم نہیں مانو گے، شتر سوار نے کہا۔ میں نے مسلمانوں کو حدیبیہ میں خیمہ زن دیکھا ہے۔ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کا لشکر نہیں ہو سکتا۔ ابو سفیان نے کہا، خدا کی قسم میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح پہچانتا ہوں جس طرح تم دونوں مجھے پہچانتے ہو۔ شتر سوار نے کہا، اور میں نے ایسے اور آدمیوں کو بھی پہچانا ہے جو ہم میں سے تھے لیکن ان کے ساتھ جا ملے تھے۔ حدیبیہ مکہ سے 13 میل دور مغرب میں ایک مقام تھا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم خون ریزی سے بچنا چاہتے تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے دور حدیبیہ میں جا کر خیمہ زن ہوئے تھے۔ ہم ان پر حملہ کریں گے، خالد نے کہا، انہیں سستانے نہیں دیں گے۔ وہ جس راستے سے حدیبیہ پہنچے ہیں اس راستے نے انہیں تھکا دیا ہوگا، ان کی ہڈیاں ٹوٹ رہی ہوں گی۔ وہ تازہ دم ہو کر مکہ پر حملہ کریں گے، ہم انہیں آرام نہیں کرنے دیں گے، ہم انہیں وہاں سے بھگا سکتے ہیں۔ ابو سفیان نے کہا، چھاپا مار لشکر تیار کرو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی خیمہ گاہ کی حفاظت کا انتظام کر رکھا تھا۔ گھوڑ سوار رات کو خیمہ گاہ کے ارد گرد گشتی پہرا دیتے تھے، دن کو بھی پہرے کا انتظام تھا۔ ایک اور گھوڑ سوار نے اپنے جیسا ایک اور گھوڑ سوار دیکھا جو خیمہ گاہ سے دور آہستہ آہستہ چلا جا رہا تھا۔ مسلمان سوار ان سواروں کی طرف چلے گئے۔ وہ قریش کے سوار تھے جو وہاں نہ رکے اور دور چلے گئے۔ کچھ دیر بعد وہ ایک اور طرف سے آتے نظر آئے اور مسلمانوں کی خیمہ گاہ سے تھوڑی دور رک کر چلے گئے۔ دوسرے روز وہ سوار خیمہ گاہ کے قریب آ گئے۔ اب کے مسلمان سواروں کا ایک گھوڑ سوار جو خیمہ گاہ سے دور نکل گیا تھا واپس آ گیا۔ اس گھوڑ سوار نے ان سواروں کو گھیر لیا۔ انہوں نے گھیرے سے نکلنے کے لیے ہتھیار نکال لیے۔ ان میں جھڑپ ہو گئی
लेकिन मुसलमान सवारों के कमांडर ने अपने सवारों को रोक लिया। इन्हें निकल जाने दो। कमांडर ने कहा, हम लड़ने आए होते तो इनमें से एक को भी जिंदा ना जाने देते।